पेट्रोल ₹1.97 फी लीटर सस्ता कर दिया गया, जबकि डीजल की कीमत में भी ₹1.97 फी लीटर कमी कर दी गई है। जुमे के रोज यानी हर 7 दिन के बाद कीमतों का तयन होता है और इस सिलसिले में नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। 12 बजते ही पेट्रोल की नई कीमतों का इत्तलाक भी हो गया है। जी बिल्कुल, पेट्रोल ₹1.97 फी लीटर सस्ता कर दिया गया है, जबकि डीजल की कीमत में भी ₹1.97 फी लीटर कमी की गई है, जबकि 12 बजते ही पेट्रोल की नई कीमतों का इत्तलाक हो गया है। ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई का सफर आखिरत, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ईरानी पार्लियामान के स्पीकर बाकर कालिबाफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और दीगर आला ईरानी हुक्काम से मिले। आयतुल्लाह अली खामनाई की शहादत पर ताज़ियत की। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और वफ़द के दीगर अरकान भी इस मौके पर मौजूद रहे। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने फातिहा ख़ानी की, शहीद ईरानी रहबर आज़म की बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की। वज़ीर-ए-आज़म तेहरान से इस्तंबुल पहुँच गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आला सतह वफ़द के हमरा तेहरान पहुंचने पर वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमनी ने इस्तकबाल किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का इस्तकबाल वज़ीर दिफा, वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमनी और मोहसिन नकवी ने किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, बिलावल भुट्टो, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, अयाज सादिक, वज़ीर इत्तलात अता तारड़ और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह वज़ीर-ए-आज़म के वफ़द का हिस्सा थे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी सऊदी अरब से तेहरान पहुंचे। फील्ड मार्शल की तेहरान में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से मुलाकात। सैयद आसिम मुनीर ने शहीद आयतुल्लाह अली खामनाई की ईरानी कौम के लिए गिरां कदर खिदमात पर खिराज अक़ीदत पेश किया। मुलाकात में खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मुलाकात में शरीक हुए। फील्ड मार्शल ईरान से वतन वापस रवाना। साबिक ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई की ताज़ियती तकरीबात के लिए दुनिया भर से आला सतह वफूद की तेहरान आमद। चीन, तुर्किया, इराक, लबनान, फ़लस्तीन, रूस और बल्गारिया समेत दीगर ममालिक के सरकारी वफूद ने तकरीबात में शिरकत की। 7 रोज़ा ताज़ियती तकरीबात ईरान और इराक के 5 बड़े शहरों में मुनक्किद की जा रही हैं। दुनिया भर से ताज़ियती तकरीबात में शिरकत के लिए लोगों की आमद का सिलसिला जारी। अलविदा आयतुल्लाह अली खामनाई, अलविदा। शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई का जसद खाकी आखिरी दीदार के लिए तेहरान के इमाम खुमैनी हुसैनिया सेंटर मुंतकिल। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ आपदीदा हो गए। मरकजी नमाज जनाजा 5 जुलाई की सुबह अदा की जाएगी। तदफीन 9 जुलाई को मशहद में होगी। आयतुल्लाह अली खामनाई 28 फरवरी को ईरान पर अमरीकी और इस्राएली हमले में शहीद हुए थे। शहीद रहबर आला के जलूस जनाजा में 2 करोड़ से ज्यादा अफराद की शिरकत मतवक्के। मय्यत जलूस की शक्ल में ईरान और इराक के मुख्तलिफ शहरों में ले जाई जाएगी। इराक के शहरों बागदाद, काश्मीर, करबला और नजफ में भी ताज़ियती तकरीबात का एहतमाम। तेहरान में आज और कल आम तातीर। 6 जुलाई को ईरान में छुट्टी होगी। 1.5 लाख पुलिस एहलकार हाई अलर्ट। 6 जुलाई को तेहरान और 9 जुलाई को मशहद की फ़िज़ाई हदूद बंद रहेंगी। इसराइल ईरानी मुज़ाकरातकारों को इस्लामाबाद दौरे के दौरान निशाना बनाने का मंसूबा बना रहा था। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक इसराइल ने अब्बास इराक़ची और बाकर कालिबाफ को निशाना बनाने का मंसूबा बनाया। अमरीकी इंतज़ामिया ने खदशात के पेश नज़र खित्ते के बाज़ ममालिक के ज़रिए ईरान को मुमकिना इसराइली कार्रवाई से आगाह किया। पाकिस्तानी एयरफोर्स के तैयारों ने ईरानी वफ़द के जहाज़ को ईरान से पाकिस्तान और पाकिस्तान से ईरान तक हिसार में रखा। इसराइल या अमेरिका ने आयतुल्लाह अली खामनाई के जनाजे के दौरान हमला किया तो सख्त जवाब दिया जाएगा। ईरान के खातमुल अंबिया ब्रिगेड ने खबरदार कर दिया, कहा हमले से पहले 2 बार सोच लें। बलूचिस्तान के इलाके जोब में अफसोसनाक हादसा। कोच गहरी खाई में गिरने से 40 अफराद जाँ बहक, 8 जख्मी। मुसाफिर बस क्वेटा से पेशावर जा रही थी। शिरानी और योब के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। दुश्वार गुजार पहाड़ी सिलसिले के बायस इमदादी कार्रवाइयों में मुश्किलात का सामना रहा। सदर आसिफ जरदारी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी का हादसे पर गहरे दुख
اور افسوس کا اظہار۔ صوبائی حکومت نے حادثے کی تحقیقات شروع کر دیں، بس کمپنی کا دفتر اور بس اڈہ سیل۔ وزیراعظم کا ملک بھر میں غیر معیاری سرنجز کی تیاری اور استعمال پر مکمل پابندی کا حکم۔ اجلاس میں ایڈز اور ہیپاٹائٹس سی جیسی متعدد امراض کی روک تھام کے لیے اقدامات کا جائزہ۔ معتدی امراض پر قابو پانے کے لیے ماہرین کی خصوصی کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت۔ آلات کی مینوفیکچرنگ اور شعبہ صحت کے عملے کی عالمی معیار کی ٹریننگ پر زور۔ پاکستان کا تجارتی خسارہ 39.5 ارب ڈالر کی تشویشناک سطح پر پہنچ گیا۔ چیئرمین یونائیٹڈ بزنس گروپ ایس ایم تنویر نے خبردار کر دیا، کہا تجارتی خسارہ گزشتہ 4 سال کی بلند ترین سطح پر ہے۔ ملکی درآمدات میں 8% اضافہ، برآمدات میں 6% کمی تشویشناک قرار۔ قرض لی گئی سرمایہ کاری یا ترسیلات زر سے معاشی خود مختاری ممکن نہیں، ملکی تجارت کی بحالی برآمدات سے ہی ممکن ہے۔ پاکستان کے ٹیکسٹائل برآمدات کو جون میں دھچکا، گزشتہ ماہ برآمدات میں 22.63% کمی ریکارڈ۔ سالانہ بنیادوں پر جون میں پاکستانی ٹیکسٹائل برآمدات میں 15.77% کمی سامنے آئی۔ مالی سال 2025-26 میں ٹیکسٹائل برآمدات 17 ارب 97 کروڑ ڈالرز رہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی سعودی عرب میں مکہ کے قائم مقام گورنر سمیت شاہی خاندان کے اہم ارکان سے ملاقاتیں۔ حج و عمرہ کے شاندار انتظامات پر سعودی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ جدہ میں پہلے بین الاقوامی کرکٹ اسٹیڈیم کے قیام پر بھی مشاورت۔ کنگ فہد یونیورسٹی اسٹیڈیم کے مختلف حصوں کا معائنہ کرتے ہوئے محسن نقوی نے کہا، سعودی عرب میں عالمی کرکٹ کے نئے دور کا آغاز ہوگا۔ آزاد کشمیر عام انتخابات 2026 کے شیڈول میں جزوی ترمیم، امیدواروں کو کاغذات نامزدگی واپس لینے کے لیے مزید 1 روز کی مہلت۔ نظر ثانی شدہ شیڈول کے بعد انتخابی عمل مقررہ پروگرام کے مطابق جاری رہے گا۔ غزہ پر اسرائیلی بربریت کے 1000 دن مکمل۔ 7 اکتوبر 2023 سے اب تک غزہ میں 80% سے زائد عمارتیں تباہ شدہ عمارتوں کا صرف 0.5% ملبہ ہی ہٹایا گیا۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ یہی رفتار رہی تو ملبے کی مکمل صفائی میں 140 سال لگ سکتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق غزہ میں تباہ شدہ ملبے کا وزن 68 ملین ٹن سے زائد۔ تباہ شدہ عمارتوں کا ملبہ 11 اہرام مصر کے برابر قرار۔ امریکی رکن کانگریس راشدہ طلیب کی غزہ میں جاری جنگ کی شدید مذمت۔ ننھے پھولوں کا بچھڑ جانا دل خراش واقعہ دکھی ماؤں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی لاہور کے علاقے کہنا آمد۔ ٹیوشن سینٹر کی چھت گرنے سے جاں بحق بچوں کے والدین سے ملاقات، غمزدہ ماؤں کو گلے لگا کر دلاسا دیا۔ مریم نواز نے جاں بحق 14 بچوں کے والدین کو امدادی رقم کے چیک دیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زخمی بچوں کی بہترین دیکھ بھال کی ہدایت۔ لاہور کے علاقے باغبان پورہ میں اسکول کی چھت گرنے کا واقعہ۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کا جائے وقوع کا دورہ، کہا لاہور میں 760 اکیڈمیز اور ٹیوشن سینٹرز سیل کرنے کی ہدایت کر دی۔ 14,000 اسکولوں کو عمارتوں کا فٹنس سرٹیفکیٹ لینے کی بھی ہدایت کی ہے۔ ادھر حکومت کے عدم دلچسپی کے باعث ٹیوشن سینٹرز اور اکیڈمیز کے ریگولیشن کا بل 10 ماہ بعد بھی منظور نہ ہو سکا۔ اسٹینڈنگ کمیٹی نے ستمبر میں بل کی منظوری دی تھی۔ لاہور کے علاقے شفیق آباد روڈ پر راہگیر بچہ سڑک کنارے کھلے مین ہول میں گر گیا۔ واقعے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی۔ اہل علاقہ نے فوری طور پر اپنی مدد آپ کے تحت بچے کو باہر نکال دیا۔ بروقت امداد ملنے کے باعث بچہ محفوظ رہا۔ MD واسا نے نوٹس لیتے ہوئے سب انجینئر کو معطل، جبکہ ورک انچارج سب انجینئر محمد عبداللہ کو ملازمت سے برطرف کر دیا۔ یورپ میں گرمی قہر ڈھانے لگی۔ صرف ایک ہفتے میں 3,700 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ فرانس سب سے زیادہ متاثر، 2025 اموات رپورٹ۔ اسپین، بیلجیم اور نیدرلینڈز بھی شدید ہیٹ ویو کی لپیٹ میں ہیں۔ درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ فرانس میں پنکھوں اور AC کی خریداری کے لیے مارکیٹوں میں جھگڑے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ گرمی کی موجودہ لہر برقرار رہی تو اموات میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔